अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊंगा लाइव कैसे करते हैं, जिसमें एक से ज़्यादा फ्रेंड होस्टिंग कर सकते हैं। ये एक रिक्वेस्टेड वीडियो है। कुछ फ्रेंड ने बोला था कि ये लाइव होस्टिंग कैसे होती है, और बाकी जिन फ्रेंड को भी नहीं पता कि लाइव होस्टिंग कैसे और किस तरह की जाती है, वो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखना ताकि अच्छे से समझ आए और आप ख़ुद इजी लाइव कर सकें और होस्टिंग कर सकें। और जो फ्रेंड न्यू हैं, जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल को बेल आइकन के साथ सब्सक्राइब कर दें ताकि न्यू आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलो वीडियो की तरफ बढ़ते हैं। तो फ्रेंड नेक्स्ट हम ये स्ट्रीम यार्ड लिख के गूगल में सर्च करेंगे तो हमारे पास ये पेज ओपन होता है streamyard.com। ये फर्स्ट इसको ओपन करेंगे, सर्च करेंगे तो ये हमारे पास ब्रॉडकास्ट वाली ऑप्शन आ गई है। तो ये क्रिएट अ ब्रॉडकास्ट, इसको ओके करेंगे। तो ये मेरी आईडी यहाँ शो हो रही है क्योंकि मैं इससे लाइव करता हूँ। तो इसको ऊपर ओके करेंगे तो ये ऑप्शनें शो हो रही हैं जिसे आप लाइव करना चाहते हैं, फेसबुक पेज में करना चाहते हैं, ग्रुप में करना चाहते हैं या यूट्यूब चैनल से करना चाहते हैं। तो ये मैं नीचे यूट्यूब चैनल पे क्लिक करता हूँ। तो फिर मैं अपनी आईडी से यहाँ लॉगिन होऊंगा। तो ये हमारे पास ये अलाउ की ऑप्शन आ गई है, इसको ओके करेंगे हम। तो ये हमारे पास जिस तरह आम यूट्यूब पे लाइव करते हैं उस तरह का इंटरफेस शो हो रहा है। तो आप यहाँ टाइटल लिख सकते हैं जो भी लिखना चाहते हैं। ये आप लिख सकते हैं जो भी अपने हिसाब से लिखना चाहते हैं। टिप डिस्क्रिप्शन में आप जो लाइव के हिसाब से लिखना चाहते हैं, पब्लिक करना चाहते हैं तो पब्लिक पे करेंगे। मैं फ़िलहाल आपको बताने के लिए कर रहा हूँ तो मैं अनलिस्टेड कर रहा हूँ इसको। उसके बाद हमें क्रिएट ब्रॉडकास्ट को ओके करना होगा। तो ये पेज ओपन हो रहा है, ये जो शो हो रहे हैं ये सब होस्टिंग कर सकते हैं। हम 10 फ्रेंड होस्टिंग कर सकते हैं जो पीछे इंटरफेस शो हुआ है। तो उसके बाद ये हमारी लाइव चल रही है। कैमरा आप स्टॉप करके करना चाहते हैं या जब म्यूट करें तो म्यूट की भी ऑप्शन है इस ऐप में। उसके बाद ये कैमरे की ऑप्शन, सेटिंग में जाएंगे तो कैमरे की ऑप्शन शो होगी, जिसमें आप अपने हिसाब से जो सेटिंग करना चाहते हैं फ्रंट बैक वो आप कर सकते हैं। तो उसके बाद ये इंटर ब्रॉडकास्ट को ओके करेंगे। तो फिर हम ये नीचे जो सेटिंगें नज़र आ रही हैं आपको, म्यूज़िक गेम, ये आपको पता चल गया है। और अब ये जो गेस्ट हैं इसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। गेस्ट को आप ओके करेंगे तो यहाँ एक लिंक मिलेगा आपको गेस्ट होस्टिंग का। तो यहाँ से आप गेस्ट को इनवाइट कर सकते हैं। तो ये जो जब वहाँ क्लिक करेंगे गेस्ट होस्टिंग पे तो ये लिंक आपको मिलेगा हर लाइन अपना। तो इसको आप डिस्क्रिप्शन में देना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में दे दें, नहीं तो व्हाट्सएप पे शेयर कर सकते हैं, कॉपी करके इंस्टा पे कॉपी करके दे सकते हैं। ये आप पे डिपेंड कर सकता है। तो इजी है कि आप इसको कॉपी करके डिस्क्रिप्शन में दे दें, क्योंकि वहाँ से इजीली जो ज्वाइन करना चाहता है, गेस्ट होस्टिंग करना चाहता है, वो कर सकता है। तो ऐसे आप इसको सिलेक्ट करके
کاپی کر کے آپ ڈسکرپشن میں پیسٹ کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ مور کی آپشن کو اوپن کریں گے ہم، تو یہاں اور آپشنیں یہ جو شو ہو رہی ہیں، پوسٹ پہ کمنٹ اگر کوئی آپ کر کے اس کو شو کرنا چاہتے ہیں کوئی کسی فرینڈ کا، تو وہ اسکرین پہ شو ہوگا۔ جس کو آپ ہائی لائٹ کرنا چاہتے ہیں تو وہ اوپر یہاں وہاب کشمیری لکھا ہے، ایسے ہی اس فرینڈ کا کمنٹ اور ساتھ اس کے چینل شو ہوگا۔ تو یہ بہت اچھی اسٹریم ہے، آپ اس کو سمجھ کے خود اچھے سے کر سکتے ہیں۔ تو یہ جو اوپر شو ہو رہا ہے ایسے آپ کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ ہے لے آؤٹ۔ تو یہ لے آؤٹ آپ جو گیسٹ ہوسٹنگ کریں گے، آپ کس طرح اس کو لے آؤٹ میں لانا چاہتے ہیں وہ لا سکتے ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے۔ تو یہ نیکسٹ اس میں ایک آپشن ہے یہ پرائیویٹ چیٹ کی، یہ گیسٹ اور ہوسٹ آپس میں پرائیویٹ چیٹ کر سکتے ہیں۔ اگر کوئی ہوسٹنگ میں آنا چاہتا ہے تو وہ آپ کو پرائیویٹ چیٹ میں بتا سکتا ہے کہ مجھے اوپر کیم جو ہے نا لو لائیو میں، تو وہ آپ یہاں سے اس کو دیکھ کے کر سکتے ہیں۔ تو نیکسٹ یہ جو آپشن شو ہو رہی ہے براڈ کاسٹ انفارمیشن کی، تو اس میں آپ چیک کر سکتے ہیں کہ آپ کی لائیو چل رہی ہے یا کتنی آپ نے لائیو کی ہیں انلسٹڈ پرائیویٹ، یہ یہاں شو ہوگی۔ تو اس کے بعد یہ سیٹنگ ہے، تو سیٹنگ میں آپ یہ جرنل میں دیکھ سکتے ہیں کہ آپ نے کون سی سیٹنگ کرنی ہے، اپنے نیٹ کے حساب سے آپ کر دیجئے گا۔ تو میں فی الحال 720p پہ ہی سیٹ کرتا ہوں کیونکہ میرے نیٹ کی سپیڈ اس پہ ہی چلتی ہے۔ تو اس کے بعد ہم چلتے ہیں، تو یہ آپ بیک بھی جا سکتے ہیں یہاں سے۔ یہ آپ کی لائیو اگر آپ ایک دن بعد بھی اس کو چلانا چاہتے ہیں تو یہاں سے آپ دوبارہ اس کو کنیکٹ کر سکتے ہیں۔ تو جو آپ نے لائیو سٹاپ کر کے دوسرے دن اگر آپ چلانا چاہتے ہیں یا کچھ دیر بعد چلانا چاہتے ہیں تو وہ نوٹیفیکیشن ٹائم ویور کو وہی شو ہوگا۔ اس سے بہتر ہے کہ آپ نیو لائیو کریں۔ تو یہ ہم اپنی اس لائیو کو اوکے کرتے ہیں، تو یہ ہماری لائیو چلنا شروع ہو گئی ہے۔ تو یہ اوپر ٹائم شو ہو رہا ہے لائیو کا، تو اس کو اگر اینڈ کریں گے تو یہ لائیو ہماری ختم ہو جائے گی۔ تو ہم اپنی لائیو کو ویو آن یوٹیوب پہ دیکھتے ہیں کہ جو ہم نے کی تھی وہ چل رہی ہے یا نہیں۔ تو یہ لائیو جو ہم نے کی تھی تو یہ میں نے ان لسٹڈ کی تھی، اس لیے یہ پبلک شو نہیں ہوگی۔ تو ہم اس کو چیک کرتے ہیں دوبارہ کہ یہ اس کی کتنی ٹائمنگ میں چلی ہے۔ تو یہ ہماری جب سے ہم نے اس کو گو لائیو کیا ہے تو یہ ہماری 3 منٹ اور 55 سیکنڈ چل گئی ہے۔ تو یہ اوپر یہاں ویو شو ہوتے ہیں جو آپ کو آئز کا نشان نظر آ رہا ہے۔ تو امید ہے آپ سب فرینڈ کو اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی اور آپ خود گیسٹ ہوسٹنگ بھی کر سکتے ہیں اور اس اسٹریم یارڈ میں لائیو کر سکتے ہیں۔ تو تھینک یو فار واچنگ، انشاءاللہ پھر کسی نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے۔